अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वो देमरा पकेला का जनरेटर हो तो दा खबर होगा चाहिए सोल पता ना कहूँ ओ ख्याल को जैसे नहीं रहा हूँ नौकरी मतलब इधर चला का हजीरा दबी थोड़ी ना दबेले सुन का सही ते चला पवाड़ी कोई राम में सही चला शायद दा खबर होगा सोल पता ना कहूँ दासे शायद ते विश दे रही होलन डेरी यात्रा इधे विश्तो खुदाई पाक दे गुंडे का पराई ते के तरह गिनती भी गुंडा जी नाज़रीन तो से उगुरिये मवीन हाइबर आयल की कीमती दे फ़ायदे की कीमती दे सार खेजी और सार खुशकी और दे छा मैदा हरो भाई एक पर डेर मुफीद दी और इससे मिलवाई और मेंड फ़ायदा दागा दो छा मैदा हरो पाई आगा द्वे कतरे एबे तो ऊँचाइए आगा तो से इससे मिलाइए द्वाटेम इंशाल्लाह तो से मैदा बो इंशाल्लाह चिकीम तस्बियात ती पशे और तीम गेसी आगा बा इंशाल्लाह ख़त्म कभी जिसम से दर्दी नवी जोड़ीना खोजीरी और दा पंडी खोजीरी एगे पर तो से इससे मलावाई चाहिए आगा तो से मलश कही है द्वाटे मा इंशाल्लाह आगा बो तोस्ता इंशाल्लाह फ़ायदा रासवी और तो से हम हा इस्तेमाल की दे मवीन हर्बल आयल चिकीम दो दादे जड़े बुटी ना जुटो दा एदिस इख्तिसम डिफेक्ट नस्ता और तोस्ता वो चेता मिलावी दी दा फरहाद खटक सरा सेफ ट्रेडेड खान ममन मार्केट बनु सिटी के मिलावी दी यो दासे शायदा चे आगा यर यानस में जाई बोली गाय याउना चिगेरी दैट इजी शायदा सोच पोगा زتا गाय ये ब तौशया आला एरा ये बदे देगा बंदा और दे का खुदा से ब्रेड दिल का बारो के फेउसी रहा दाते फे दिल का बारो गाड़ दे बारो मोविन तेल कंपनी तरफ ना दा नाम मिलाउश मिजर ते उरोशना min तला दा जननी उरोतो दा खबर होगा चे माशाल्लाह उरोता अवल खुद उरोम बराक्षा खैर दाई मिजदे मोइन हर्बल आयल दे तरफ ना रखली ओ तो मुंदे वीडियो 16 चाहिए दा खबर होगा चा किम शायदा जे उतर ना लंडे जे ऊपर तरफ ना विज दे जी आचिम जायदा ना गलती दा उधर चिम जाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो दा खबर होगा जे 3 दिन रोकले बाजार ना यार चिंचोल खुद ने रोड़ी का जे देमरा सोरांगी है शायद दा खबर होगा जैसे शायद चेन तरफ तलांडेरी तरफ तविर दे यात्रा इधे यू तरफ तलांडेरी उबल तरफ तविर देरी दा खुयार लका बदरांग तेरा यो खतो बोल दागा दा अत शायदी चे यू तरफ ना विज देरी यू तरफ तलांडेरी चे कौन दी ना कना से गलत को कौन दिया सही हुआ दे पता हमें लेकिन पोगर को रगड़े के पैदल ना रगड़ा ही नहीं तो दोल पहाड़ा था तेरा का इसको लदला नहीं मैं दोल पड़ा सरंग तेरा ओ तो हिस्टोरिया को तक नंदल मीजू नहीं वो मुझे बताया बखांदो तो खाली पे मुख से पैदा पोते से तो दा खबर हो का दा खड़े तेरा वाइश है आम देखो तो एक दिन 2 दिन 4 3 दिन 4 दिन 8 को देखा पराई ज्यादा ना कैसे पतो बंदे में जिक्री होने से देखा जा सार दे मुझे की जिक्री होने दे से मी सपरे तसु है सपरे दादा मी जाख पला मी सपारे होता है जरी दाले मारखुड़ी ऐसे माजे दे टीम जो रोडले खाल को कलंदा तो पछा सपरे तवे यो शेर पछे हुई है चौथे चपलार ये रकाई खोनो कारी पके शार दिखे दे प्लार ये रकाई खोनो कारी पके शार दिखे दे नो कारी नहीं मजदूरी पके शार दिखे दे दा खुदा खान नूर दा जमाना पाते वाला पूरा 50 तोला काली पके शार दिखे दे ओ ए रकीबा ता खबर शो kana दा खुद मादर ना गटले दा ए रकीबा ता खबर शो kana जो शायरी पके शार दिखे दे ओए होए बर्बाद ये रेचे जलकदन के में चाग दर पसे उकड़म जलकदन के में चाग दर पसे उकड़म इजराइल रा बांधे पोइश चे मयान दे अभी जो मोमिन खरबल आई दे तरफ ना देख अपनी तरफ ना रगुली
हाकिम शायद चाहिए तरफ ना लंडेरी ऊपर तरफ तविश दे रही دا خو لا بڑ ده ना ना रबड़ ऊपर तरफ दे रही पार्क तसरंग है रोला है बस पार्क तो खी मोटरसाइकिल को रोखली अच्छा वार जमर सी चक्कर दे परा دا خو د باندې شغل او د باندې پہچان دا دا شلار بر لوټ سے به سړی ته پتا ولګي چې خپل خوره خپل اختیار به بار پتا تلاږي ساده خبر ہوگا چې ته چیر مسافری کړی دو اے تطلع یو بار ملت تطلع بار متطلع یو کولا مې کړی مسافری سره خوان کای کله خوان نام مستفری ډیره مشکل شایده مسافری خوان چیرې دا په دولت لا چې ملکی نه ډیر کتلی دي صحیح ابا نسایو د کیروټه کی ته نو سو به شزه او تاویل چې ماړی تر نو زدو ته چې ویدا چې می سپورتیا شمټ شو دما ساخته ده می سپورتیا د امر ساخ شایده چا کیم شایدا چې یو طرف ته ویډری بل طرف ته لنډری لکه شای چې کیم دا سیریس شایدا ری شایدا اے بالکل پیش د موین کمپنی د طرف ته دیتا یو انعام ورکای چاغه هربلایل دی ان شاء الله اخلا دا پروګرام تاسو کو تمیز په خال کې هم د سوالونه وکړل کچېره تاسو دا پروګرام خوشواوي به تاسو د امیجو انصاف نیو چینل تاسو لایک کاییا شیر کاییا صحیح زمان جان کی ظاهر تاسو موجود دي ان شاء الله امیجو په هر هفته شو یو رسیدو کې پروګرام کوي کمپنی طرف نه چې تی مطلب د تیم شای غیر سی او امیر مطلب د تاسو ته دوست پرستی په خال کې مسول نه کوي ظاهر انصاف نیو نه رغلو مو سره کیمرامین دا بلال السلام علیکم